बुखारी शरीफ की रिवायत है और रावी हैं हजरत सैयद मोहम्मद हनफिया। ये हजरत अली मुर्तदा के बेटे हैं। मोहम्मद इब्न हनफिया ये हजरत अली मुर्तदा की औलाद हैं, आपके सगे बेटे हैं। तो आपसे पूछते हैं हजरत अली मुर्तदा से कि ए अब्बा जान ये बताइए कि हुजूर के बाद इस उम्मत से सबसे अफजल कौन है? तो हजरत अली मुर्तदा ने बिला चूनो चरा फरमाया अबू बकर है। तो फिर जो है बेटे अर्ज करते हैं मोहम्मद बिन हनफिया सुम्मा मन या अबी, ए मेरे अब्बा जान फिर उसके बाद कौन है दूसरे नंबर पर? फरमाया फारूक, फरमाया कि उमर फारूक है। फिर हजरत मोहम्मद बिन हनफिया जो है वो अपने कलाम को जरा तब्दील करते हैं, फिर कहते सुम्मा अंत या अली, फिर तीसरे नंबर पर आप अफजल हैं। फरमाया नहीं, हजरत उस्मान का नाम हजरत अली ने लिया। फरमाया मुझसे पहले अफजल जो है वो तो अली मुर्तदा से अफजल वो उस्मान गनी होते हैं। फिर उसके बाद आप फरमाते हैं कि फिर अली का मर्तबा है, फिर अली अपने आप को मुकम्मल तौर पर जो है इज्ज़ो इनकिसारी के मर्तबे पर फरमाया अली तो अल्लाह के बंदों में से एक आम सा इंसान होता है। ये अली मुर्तदा का इज्ज़ो इनकिसारी। और हजरत अली मुर्तदा अपने दौर खिलाफत में ये फरमाया करते थे कि मुझ अली को किसी ने अबू बकर पर और उमर पर अगर फजीलत दी तो मुझ अली का फतवा है उसको दुर्रे लगाए जाएंगे, उसको दुर्रे कोड़े लगाए जाएंगे कि किसी की जुर्रत कि वो अली से बढ़कर जो है वो अली को अबू बकर और उमर से बढ़ा दे। अहबाब ज़ी वकार, ये मर्तबा है मेरे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। मेरे आका नमाज फजर पढ़ाकर बैठे हैं, सहाबा की तरफ मेरे आका ने रुख अनवर फरमाया तो हुजूर ने इतने में फरमाया कि ए मेरे सहाबा बताओ आज किसी सहाबी ने रोज़ा रखा हुआ है? किसी ने रोज़ा रखा हुआ है? गोया इससे वाज़े हो गया रमज़ान नहीं था, रमज़ान मुबारक का महीना नहीं था जो मेरे आका पूछ रहे हैं ना। रमज़ान का महीना होता तो फिर तो हर किसी ने रोज़ा रखा होता ना। गोया रोज़ा रखने का महीना नहीं था, रमज़ान नहीं, कोई और था। हुजूर ने पूछा आज किसी ने रोज़ा रखा हुआ है? हर कोई खामोश है। इतने में हजरत अबू बकर अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह आज मैंने रोज़ा रखा है। अल्लाह, सहाबा कहते हम कुर्बान जाएं अबू बकर सिद्दीक की अजमत पर। फिर उसके बाद हुजूर फिर फरमाते हैं अच्छा ये बताओ आज किसी ने नमाज फजर पर आते हुए किसी बीमार की अयादत भी की है? अल्लाह अकबर, बीमार की अयादत भी की है? तो सारे खामोश थे। मेरे आका हजरत अबू बकर सिद्दीक अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह इस गुलाम ने नमाज फजर से आने से पहले वो हमारे दोस्त हैं अब्दुर्रहमान इब्न औफ, वो बीमार थे, मुझे पता चला और मुझे पता चला वो तहज्जुद के टाइम उठते हैं। तो या रसूल अल्लाह मैं तहज्जुद के वक्त उनके घर गया और उनकी इयादत करके आया। अल्लाह, मेरे आका मुस्कुरा दिए। फिर उसके बाद हुजूर ने फरमाया अच्छा ये बताओ नमाज फजर से पहले आते हुए किसी ने किसी मिस्कीन को खाना भी खिलाया है? हजरत उमर बैठे थे, हजरत उमर कहते मुझसे जो है वो संभाला न गया। मैं अर्ज करने लगा या रसूल अल्लाह अभी फजर तो पढ़ लें उसके बाद ये काम होंगे, फजर से पहले भी ये हो सकते हैं। तो हुजूर ने हजरत उमर से कहा उमर आप खामोश रहिए, आप खामोश रहिए, हम जो पूछने वाले हैं उसका जवाब देने वाला भी बैठा हुआ है। तो जब हुजूर ने पूछा ना मिस्कीन को किसी ने खाना भी खिलाया, तो मेरे आका अबू बकर सिद्दीक अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह जी हाँ तहज्जुद के वक्त मैं उठा था ना तो मेरा पोता भी उठ गया उसी वक्त। तो उसने अपनी दादी को कहा कि मुझे भूख लगी है, मुझे रोटी बना दो। तो उसने 2 रोटियां बनाई थी, एक रोटी उसके हाथ में थी, दूसरी रोटी अभी पड़ी थी, दरवाजे पर दस्तक हो गई। तो मैंने जब दरवाजा खोला वो एक मिस्कीन खड़ा था, उसने कहा अबू बकर रात भर का मैं भूखा हूं, किसी ने खाना नहीं खिलाया। तो कहा या रसूलल्लाह वो रोटी मैंने उसको दे दी। अल्लाह अकबर। मेरे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये सारी खूबियां एक हस्ती में देखी तो मेरे आका मुस्कुराने लगे। फरमाया याद रखना कल क़यामत का दिन होगा। फरमाया कोई नमाजी जो है वो अपने नमाजी वाले जन्नती दरवाजे से दाखिल होगा। फरमाया कोई जो है वो किसी को रोजे में मजा ज्यादा आता था, वो रोजे ज्यादा रखता था। फरमाया कल क़यामत के दिन जब वो जन्नत में जाएगा वो रोजे वाले दरवाजे से जाएगा, कोई हाजी वाले दरवाजे से जाएगा। फरमाया याद रखना मेरे अबू बकर की अजमत ये होगी कल क़यामत के दिन मेरे आका फरमाते हैं अबू बकर जब जन्नत में जाने लगेगा अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देगा सारे दरवाजे खोल दिए जाएं, मेरा अबू बकर जिस दरवाजे से चाहे वो जन्नत में दाखिल हो जाए। अल्लाह अकबर। अहबाब ज़ी वकार। और हुजूर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक मर्तबा
حضرت ابو بکر صدیق عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کیا میں جنت میں جاؤں گا؟ اللہ اکبر، یہ عجز و انکساری کا عالم، یا رسول اللہ کیا میں جنت میں جاؤں گا؟ حضور فرمانے لگے اے ابو بکر تم جنت میں جاؤ گے۔ اللہ اکبر، حضور فرمانے لگے اے ابو بکر سب سے پہلے میری امت میں سے، اور فرمایا اس انسانیت میں سب سے پہلے جو جنت میں جائے گا اے ابو بکر وہ تم ہوگے۔ فرمایا ابو بکر تم ہوگے، سب سے پہلے جنت میں جانے والے تم ہوگے۔ فرمایا اول من يدخل الجنہ ابی بکر، اسی وقت حضور نے فرمایا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ۔ حضور نے عشرہ مبشرہ صحابی کا نام لے لیے، فرمایا یہ جنتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ احباب ذی وقار، ذرا حضرت ابو بکر صدیق کی محبت کے لیے اپنے سینے کو کشادہ کرنا چاہیے۔ وہ ابو بکر جن کے احسانات کے بارے میں حضور اظہار فرمایا کرتے تھے، فرمایا اس امت میں جس نے بھی مجھ پر احسان کیے، فرمایا اس کا ایک ایک کر کے بدلہ میں نے چکا دیا، لیکن فرمایا ایک ہستی ہے جس نے میرے اوپر احسان کیے اور میں محمد اس کے احسان کا بدلہ چکا نہیں سکا۔ کل قیامت کا دن ہوگا، ابو بکر ہوگا اور میں ہوں گا، میں ابو بکر کا ہاتھ پکڑ کر اللہ کی بارگاہ میں پیش کروں گا، اے میرے مالک یہ ہے تیرا ابو بکر، اس کا احسان کا بدلہ تو نے خود چکانا ہے، میں محمد تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ فرمایا ابو بکر کے احسانات کا بدلہ کل قیامت کے دن اللہ خود جو ہے چکائے گا۔ فرمایا میں محمد پر احسانات ابو بکر کے اتنے ہیں۔ سبحان اللہ، ابو بکر کی نیکیوں کا کیا عالم ہے۔ حضرت اما عائشہ صدیقہ راویہ ہیں، سبحان اللہ، آپ فرماتی ہیں حضور گھر میں جلوہ گر تھے تو تاروں بھری رات تھی، سبحان اللہ، تارے پوری آب و تاب سے جو ہے وہ فلک پر مکمل طور پر ظاہر تھے۔ تو حضرت اما عائشہ صدیقہ کہتی ہے میں نے تاروں کو دیکھا، پھر میں نے حضور کی طرف عرضی پیش کی یا رسول اللہ کیا ان تاروں کے برابر بھی آپ کی امت میں سے کسی کی نیکیاں ہیں؟ اللہ اکبر، ذرا غور کیجئے گا، آج تک میں نہیں سمجھتا کسی سائنس نے اتنی ریسرچ کی ہو کہ تارے اتنے موجود ہیں، فلک پر اتنے تارے موجود ہیں، لیکن قربان جائیے صحابیہ کا عقیدہ، حضرت اما عائشہ صدیقہ کا عقیدہ کیا ہے؟ گویا آسمان پر جتنے تارے ہیں اور تو کوئی نہیں جانتا، لیکن ان کی تعداد میرے آقا محمد مصطفیٰ کو معلوم ہے، میرے آقا جانتے ہیں۔ تو یا رسول اللہ ان تاروں کے برابر کسی کی نیکیاں ہیں؟ تو میرے آقا نے برجستہ فرمایا ہاں عائشہ میرے عمر کی نیکیاں ہیں۔ اللہ اکبر، فرمایا میرے عمر کی نیکیاں ان تاروں سے بھی بڑھ کر ہیں۔ اللہ، حضرت اما عائشہ کہتی میں خاموش ہو گئی، کیوں؟ جواب جو ہے وہ میری طبیعت کے موافق نہیں تھا، میں نے سمجھا حضور کہیں گے ابو بکر، تو میں چپ ہو گئی۔ اب حضور میری جو ہے وہ نیت سے آگاہ ہو گئے، حضور فرمانے لگے عائشہ خاموش کیوں ہوگی؟ یا رسول اللہ میں تو چاہتی تھی آپ جواب دیں گے کہ ابو بکر میرے ابا جان کی اتنی نیکیاں ہیں۔ میرے آقا مسکرا دیے، فرمایا اے عائشہ یاد رکھنا عمر بھر کی نیکیاں وہ ایک جگہ، میرے ابو بکر کی وہ ہجرت کی 3 راتوں میں سے وہ ایک رات کی نیکیاں وہ عمر سے بڑھ کر ہیں، عمر کی پوری زندگی سے بڑھ کر ہیں۔ فرمایا وہ جو 3 راتوں میں اللہ نے ابو بکر کو عطا کیا تھا، فرمایا اس کے برابر کوئی نہیں پہنچ سکتا، اور حضرت عمر کو اس کا اظہار کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت ابو بکر صدیق سے عرض کرتے ہیں اے میرے بھائی جان، اے ابو بکر آپ سے کچھ مانگنا ہے، کیا آپ مجھے دیں گے؟ تو حضرت ابو بکر فرماتے ہیں عمر دینے والی چیز ہوگی تو میں دے دوں گا، حاضر۔ تو حضرت عمر عرض کرتے ہیں اے ابو بکر وہ جو ہجرت کی 3 راتیں جو اللہ عز و جل کے نبی کے ساتھ قرب خاص آپ کو عطا کیا گیا تھا، وہ 3 راتوں میں سے ایک رات کی نیکیاں تو مجھے دے دیں۔ حضرت ابو بکر نے ہاتھ کھڑے کر لیے، فرمایا اے عمر ابو بکر سے جان مانگ لے، ابو بکر جان دینے کو تیار ہے، لیکن اے میرے یار قسم بخدا وہ 3 راتیں تو میری زندگی کا حاصل ہے نا۔ کہا وہ 3 رات کی نیکیاں تو میں تمہیں نہیں دے سکتا، وہ تو میں تھا اور میرے حبیب تھے، میری آنکھیں تھیں اور حضور کا جلوہ تھا۔ فرمایا میرا زانو تھا اور حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک تھا۔ احباب ذی وقار، اللہ عز و جل نے یہ عظمتیں، یہ رفتیں حضرت ابو بکر صدیق کو عطا کی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ حضرت ابو بکر صدیق کی عظمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کی محبت ہم سب کو عطا فرمائے۔